सब्सक्राइब करें डिस्कवर उर्दू नॉलेज को और साथ में मौजूद बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और साथ में हमारे ऑफिशियल फेसबुक पेज को भी फॉलो और लाइक करना मत भूलिएगा। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। नेमतुल्लाह शाह वली सीरीज़ की वीडियो नंबर 5 में खुश आमदीद। इंशाल्लाह ये एक ऐसी सीरीज़ होगी जो आपको नायाब से नायाब और चौंका देने वाले हकाइक से बाखबर रखेगी, इसलिए इस सीरीज़ को हर सूरत लाजमी देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं अपना मालूमाती सफ़र। पाकिस्तान की वो शानदार तकदीर जिसको अब ज़ाहिर होना है और जिससे मुतल्लिक़ अल्लामा इकबाल भी हमें खुशखबरियाँ दे कर गए हैं, वो क्या होगी और इस अरूज को हासिल करने के लिए हमें इस रूहानी इंटेलिजेंस के ख़जाने की रोशनी में कैसे अपनी आइंदा सियासी, मुआशी और अस्करी हिकमत अमली को तरतीब देना होगा, वो हम इस सीरीज़ में जानेंगे। नेमतुल्लाह शाह वली के मुताबिक इस अरूज का पहला कदम तब उठेगा जब इस मुल्क को वो गैर मामूली कायद नसीब होगा जिसे नेमतुल्लाह शाह वली ने शेर अली कहा है। ये एक ऐसे सैयद मुजाहिद का तज़किरा है जो अल्लाह के शेरों में से एक शेर होंगे और इनके तहत सालेह, अमीन और बासलाहियत मुसलमानों की एक जमात जमा हो जाएगी जो निगाह बुलंद, सुखन दिल नवाज और जाँ पुरसोज वजूद होंगे, जो खुद ही के तर्जुमा भी होंगे और खुदा के राजदां भी, जिनकी निगाह से अक़वाम आलम की तकदीरों के फैसले होंगे और जो हालातों वाक़ियात के धारे को मोड़ कर रख देंगे। नेमतुल्लाह शाह वली मुस्तक़बिल के बारे में बताते हुए फरमाते हैं कि जब उस दौर में जुल्म बिद्दत को रवाज हो जाएगा तब मगरिब का बादशाह उनको दफ़ा करने के लिए हुकूमत की बागडोर संभालने को ज़ाहिर होगा। फिर मगरबी मुसलमानों पर ज़ाते बारी ताला का फजल ज़ाहिर होगा और इनके यहाँ इंतहाई काबिल और लायक काम करने वाले मर्दाने हक ज़ाहिर होंगे। फिर हज़रत अली के शेरों में से एक शेर काफिरों को कत्ल करने के लिए ज़ाहिर होगा। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की हमायत करने वाला होगा और मुल्क व मिल्लत का पासबान भी होगा। फिर नेमतुल्लाह शाह वली फरमाते हैं कि एक अल्लाह का दोस्त हबीबुल्लाह जो साहिब ज़माना होगा, वो अल्लाह की नुसरत से दीन के दिफा के लिए अपनी तलवार निकालेगा। ये एक हैरत अंगेज़ अमर है कि आज जबकि पाकिस्तान में जुल्म सितम की इंतहा हो चुकी है, कत्लो गारतगिरी और दहशतगर्दी अरूज पर है और जमहूरियत के बछड़े की बड़ी बेहयाई से पूजा की जा रही है, तो इसी फसाद के दौरान ये अजानें भी बुलंद हो रही हैं कि पाकिस्तान को अब एक ऐसे निज़ाम की ज़रूरत है जिसमें इंतहाई काबिल, दयानतदार और गैरतमंद मुसलमान हुकूमत की बागडोर को संभाले। मुल्क के कई दानश्वर अब पैट्रियोटिक, टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट यानी मुहब्बे वतन और काबिल लोगों की हुकूमत की बात कर रहे हैं। ये सदाए खलक इंशाल्लाह एक दिन ज़ाहिर होकर रहेगी और नेमतुल्लाह शाह वली अल्लाह के इसी फजल और रहमत को बड़े वाज़ेह अल्फाज में बयान करते हैं। इनके कलाम से ये बात भी वाज़ेह होती है कि काबिल और मुहब्बे वतन जमात की क़यादत अल्लाह के शेरों में से एक शेर करेगा जो मुल्क में अदलो इंसाफ कायम करते हुए खिलाफत राशिदा की बुनियाद पर एक ऐसा निज़ाम कायम करेगा जिसमें ना तो कोई जुल्म होगा, ना कुफर, ना शिरक और ना ही बिदत। वो ना सिर्फ पाकिस्तानी कौम को मुतहद करेगा बल्कि पूरी उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुहाफिज और निगहबान होगा। इस मुबारक वजूद के आने की खुशखबरी हमको मुमताज़ मुफ्ती की किताब अलख नगरी में भी मिलती है। बरसगीर पाको हिंद के तकरीबन तमाम ही औलिया ने इस आने वाले वजूद का तज़किरा किया है, जिनकी बरकत से पाकिस्तान को वो मुकाम हासिल होगा जो इसकी तकदीर पर लिख दिया गया है। मुमताज़ मुफ्ती अलख नगरी में कुटिया वाला बाबा के हवाले से लिखते हैं कि वो कुटिया वाला बाबा तौक़ुफ़ से बोला, पाकिस्तान की कोई हैसियत नहीं, एक छोटा सा आम सा गरीब सा मुल्क, सारी अहमियत अल्लाह के दीन की है। वो दिन आने वाला है जब अल्लाह के दीन से दुनिया मुनव्वर होगी और अल्लाह का भेजा हुआ वो बंदा जिसके वजूद से दुनिया मुनव्वर होगी पाकिस्तान में आएगा। इनका क़याम पाकिस्तान में होगा। पाकिस्तान की अज़मत इनके क़याम से वाबस्ता है, बज़ाते खुद नहीं, वो खामोश हो गया। और ये आप अलख नगरी के पेज नंबर 970 पर पढ़ सकते हैं। इस आने वाले मर्द कलंदर की निशानियां बताते हुए नेमतुल्लाह शाह वली ये खुशखबरी देते हैं कि इसकी क़यादत में पाकिस्तान में एक रूहानी, मुआशी और अस्करी इनकलाब बर्पा हो जाएगा। पाकिस्तान की इस तामीर नौ के दौरान ही हिंदुस्तान की तरफ से कश्मीर और शुमाली इलाका जात में एक महदूद पैमाने पर जंग मुसल्लत कर दी जाएगी। गो ये जंग कारगिल से बड़े पैमाने की होगी।
اس جنگ کا آغاز بھی ہمارے ازلی دشمن بھارت کی طرف سے جھوٹ اور مکاری کی بنیاد پر ہی کیا جائے گا، یعنی جس طرح امریکہ نے وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کا بہانہ بنا کر عراق پر حملہ کیا اور پھر اسی طرح افغانستان پر بھی ایک جھوٹ کی بنیاد پر چڑھائی کی گئی، اسی طرح آنے والے وقتوں میں ہندو مشرق بھی پاکستان کے شمال میں ایک ایسی ہی جنگ برپا کریں گے۔ ممبئی حملوں اور پٹھان کوٹ جیسے حملوں کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، جہاں یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ بھارتی مشرق ہر ہیلے بہانے سے پاکستان کے خلاف جنگ مسلط کرنے کا جواز تلاش کر رہے ہیں۔ آئندہ آنے والے وقتوں میں اسی ہندو مکاری کے سبب ایک جنگ پاکستان پر اور مسلط ہوگی، مگر انشاءاللہ یہ جنگ ان کے گلے پڑ جائے گی۔ اس مارکے کو شروع تو وہ کریں گے لیکن ختم انشاءاللہ ہم کریں گے۔ یہاں یہ مناسب ہوگا کہ ہم کشمیر کی اہمیت کے حوالے سے بات کریں۔ کشمیر کا علاقہ تصویراتی اعتبار سے بہت ہی غیر معمولی ہے۔ قائد اعظم کی فراست نے اس خطے کی اہمیت کو بہت پہلے بھانپ لیا تھا اور فرمایا تھا کہ یہ خطہ پاکستان کی شہرگ ہے۔ پاکستان میں داخل ہونے والے تمام دریا جو پاکستان کو سیراب کرتے ہیں، ان کا نقطۂ آغاز بھی کشمیر کے پہاڑوں میں ہی ہے۔ دوسری جانب یہ خطہ پاکستان کو شمال مغرب میں چین سے ملاتا ہے۔ 21ویں صدی میں جو تقدیر پاکستان کی لکھی گئی ہے، اس میں کشمیر کو ایک مرکزی حیثیت حاصل ہے۔ آج پاکستان میں سی پیک یعنی پاکستان اور چین کی تجارتی راہداری کا منصوبہ اپنے عروج پر ہے۔ پوری دنیا کی پاکستان دشمن قوتیں، چاہے وہ بھارت ہو یا امریکہ یا پھر اسرائیل، پوری قوت سے اس منصوبے کو روکنے کے لیے میدان میں آ چکی ہیں۔ اس منصوبے کا مرکزی نقطۂ آغاز بھی خطہ کشمیر سے ملحقہ علاقوں گلگت بلتستان سے ہے۔ اگر کشمیر پاکستان کے ہاتھ سے جاتا ہے تو یہ منصوبہ بھی تباہ ہو جائے گا۔ اس خطے کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی لگائیے کہ اسرائیل کا فوجی سربراہ خاص طور پر بھارت آتا ہے اور کشمیر کا دورہ کرتا ہے کہ یہاں سے اسرائیل ہندوستان کے ساتھ مل کر پاکستان پر ضرب لگا سکتا ہے۔ بھارت نے اسی علاقے میں سیاچن کے گلیشیئر پر 1984 میں حملہ کر دیا تھا اور اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ پاکستان اور چین کے درمیان کے راستوں یعنی شاہراہ ریشم کو کاٹا جا سکے۔ اس انتہائی اہم سڑک کو کاٹنا بھارت کے لیے زندگی اور موت کا سوال ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قیام پاکستان سے لے کر آج تک پاکستان اور بھارت کے درمیان جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں اور جو مسلسل حالت جنگ قائم ہے، وہ بھی اسی خطہ کشمیر کی وجہ سے ہے۔ اس کے علاوہ چین اور بھارت کے درمیان جو شدید جنگیں ہوئی ہیں، وہ بھی اس خطے کے آس پاس ہیں۔ کشمیر کے بعض علاقوں اور تبت کے پہاڑی سلسلے پر آج بھی بھارت اور چین کے درمیان شدید کشیدگی پائی جاتی ہے۔ 1962 میں چین نے باقاعدہ ہندوستان پر حملے کر کے ایک بہت بڑے علاقے کو اپنے قبضے میں لے لیا تھا۔ یہ کشیدگی آج بھی قائم ہے اور کسی بھی وقت بڑھ کر ایک جنگ کی صورت اختیار کر سکتی ہے۔ آج پاکستان اور بھارت کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ سیاسی اور عسکری اعتبار سے بھی اس بات پر دلالت کر رہی ہے کہ آنے والے وقتوں میں پاکستان اور بھارت کے درمیان اسی خطے پر ایک اور شدید جنگ ہوگی۔ بھارتی فوج آج کل ایک نئے فوجی نظریے پر بھی کام کر رہی ہے جس کا نام LCIK ہے، یعنی لمیٹڈ کانفلکٹ ان کشمیر، یعنی کشمیر میں ایک محدود پیمانے کی جنگ۔ اسی تناظر میں نعمت اللہ شاہ ولی کا یہ شعر ہمیں آنے والے اس تصادم کی خبر دیتا ہے، جس میں آپ فرماتے ہیں کہ چترال، نانگا پربت، گلگت اور چین سے ملحقہ علاقہ جات اور تبت میں ایک جنگ لڑی جائے گی۔ آج بھارت پوری طرح پاکستان کے شمالی علاقہ جات جن کا نعمت اللہ شاہ ولی نے ذکر کیا ہے، ان میں شدید فتنہ و فساد پھیلا رہا ہے۔ ان علاقوں میں علیحدگی پسند تحریکوں کو ہوا دی جا رہی ہے اور پاکستان کے شمالی اور قبائلی علاقوں میں تحریک طالبان کے خوارج کی حمایت بھی اسی بھارتی سازش کا ناپاک حصہ ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس سوال کا جواب دیا جائے گا جو سوال سب سے زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ غزوہ ہند شروع کیسے ہوگا۔ تو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں، کیونکہ اس سے خامیاں دور کرنے میں مدد ملتی ہے۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔